की मेराज हुई, दूसरे आसमान वालों की मेराज हुई। या रसूल अल्लाह, खुदा को देखना आपकी मेराज है, आपको देखना सारे कायनात की मेराज है। जिब्रील ने कहा था रसूल अल्लाह सबकी तो मेराज हुई, मेरी मेराज बाकी है। हुजूर ने फरमाया जिब्रील मैं खुदा से मिलने जा रहा हूँ। बोले तुम्हारी क्या मेराज है? जिब्रील तुम्हारी क्या ख्वाहिश है? जिब्रील क्या तुम भी कुछ अर्ज करना चाहते हैं खुदा से? जिब्रील कहो मैं वहां जा रहा हूँ जहां कोई नहीं जाता। जिब्रील एक मरतबा तुमने कहा था ना, जिब्रील तुमने एक मरतबा कहा था ना, एक मरतबा हुजूर तशरीफ फरमा थे, जिब्रील आए थे तो जिब्रील ने मुस्कुराते हुए इरशाद फरमाया था, सरकार ने मुस्कुराते हुए इरशाद फरमाया जिब्रील जरा ये बताओ कि तुम्हारी रसाई कहाँ तक है? तो जिब्रील ने अर्ज किया था रसूल अल्लाह मेरी रसाई वहां तक है जहां कोई नबी जा सकता है ना कोई मलाइका जा सकते हैं। हुजूर से जिब्रील ने अर्ज किया था एक मरतबा कि या रसूल अल्लाह मेरी रसाई वहां तक है जहां तक कोई मलाइका नहीं जा सकते। और एक मरतबा जिब्रील सलाम ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा था, ए इब्राहिम तुम अगर कुछ कहते हो तो कहो मैं अल्लाह के बहुत करीब रहता हूँ। जिब्रील ने कहा था हज़रत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, और मेरे आका को इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत है। हर जगह फरमाते थे मेरे आका कि इब्राहिम मेरे जद्दे आला है, हर जगह फरमाते, बड़ी इज्जत से सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम लेते थे, फरमाते थे तुम्हारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, मेरे बाप मेरे जद्दा आला इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है कुर्बानी करना। हर जगह सरकार इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत से जो है उनका नाम लेते थे। एक मतलब जिब्रील ने कहा था इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम तुम्हें आग में डाला जा रहा है, अगर कुछ कहना है तो कहो, इसलिए कि मैं वहां जाता हूं जहां कोई नहीं जाता। तो हुजूर ने मेराज की रात जिब्रील को देखते ही इरशाद फरमाया कि जिब्रील तुमने मेरे जद्दे आला, तुमने मेरे बाप इब्राहिम से कहा था ना कि मैं वहां जाता हूं ए इब्राहिम जहां कोई नहीं जाता, लेकिन जिब्रील सुनो आज मैं वहां जा रहा हूं जहां जिब्रील भी नहीं जा सकता। आज वहां जा रहा हूं जहां जिब्रील तुम भी नहीं जा सकते। तो प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, तो जिब्रील ने क्या अर्ज किया और बात जाइए कि जिब्रील सलाम को हमसे कितनी मोहब्बत है। हुजूर की उम्मत है ना, हम हुजूर की उम्मत है, हम समझते हैं अपने आप को कि हमारा स्टेटस क्या है, हमारा वक़ार क्या है, हम कैसे अनमोल हीरे हैं हमें नहीं मालूम। और जिस दिन मालूम हो जाएगा ना कि हम कितने अनमोल हीरे हैं, जिस दिन मालूम हो जाएगा कि हमारी शख्सियत क्या है, हमारी हैसियत क्या है, हमारी शान क्या है, हमारी अस्मत क्या है, जिस दिन हमें मालूम हो जाएगा ना, इसकी मिठास हमें महसूस होगी ना कि हम किस नबी की उम्मत है, हमारा मकाम क्या है, जिस दिन हमको अपना मकाम मालूम हो जाएगा तो यकीन जानिए सिर्फ जमीन वाले नहीं आसमान वाले भी कहेंगे कि तुम जमीन पर चलोगे तो आसमान के फरिश्ते कहेंगे कि हुजूर का गुलाम जा रहा है। प्यारे मुहतरम इस्लाम भाइयों, हमारी बड़ी शान है, समझने की जरूरत है। हमारी शान देखिए कैसी है। जिब्रील अर्ज करो खुदा से कुछ कहो आपके लिए, या रसूल अल्लाह जिब्रील चाहते तो क्या नहीं बोल सकते थे, जिब्रील चाहते तो क्या नहीं बोल सकते थे। जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह सिर्फ अल्लाह से इतना अर्ज कर दीजिए कि जब मैदान महशर कायम होगा पुलसिरात पर से आपकी उम्मत जाएगी। या रसूल अल्लाह पुलसिरात पर से जब आपकी उम्मत गुजरेगी ना तो अल्लाह से इतना मंगवा कर ले आइए कि जब पुलसिरात से आपकी उम्मत गुजरेगी तो अल्लाह मुझे हुक्म दे कि जिब्रील अपने पर पुलसिरात पर बिछाए और आपकी उम्मत मेरे पर के ऊपर से चले जाए। तो आशिक रसूल अल्लाह फरमाते हैं पुल से उतारे वाह गुजर को खबर ना हो, जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर ना हो। यानी जिब्रील पर को बिछाएंगे, पुलसिरात का जो पुल होगा ना तलवार के धार से ज्यादा तेज होगा और बाल से भी बारीक होगा। हर मुसलमान को चलना है, हर ईमान वाले को उसके ऊपर से गुजरना है। लेकिन तुम्हारी शान को देखो उम्मतियों, तुम्हारी शान को देखो, तुम्हारी अजमत को देखो कि जब तुम पुलसिरात पर से चलोगे तो जिब्रील अपना नूरानी पर बिछाएंगे, पुल से उतार होगा, घर को गुजर ना हो, जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर ना हो। यानी उम्मत मोहम्मदी हुजूर का गुलाम, हुजूर का आशिक, हुजूर के मोहब्बत में जागने वाला, हुजूर के मोहब्बत में जान देने वाला, हुजूर पर सलाम पढ़ने वाला, हुजूर पर दुरूद पढ़ने वाला, हुजूर से इश्क मोहब्बत रखने वाला, हुजूर की सुन्नतों पे अमल करने वाला, जब
جبرائیل کے پل پہ سے گزرے گا تو جبرائیل کے پل کو بھی خبر نہیں ہوگی کہ غلام مصطفیٰ گزر گیا. ہماری ایسی شان ہے بھائی, ایسی ہمارے اوقات ہم بھول چکے ہیں. ہماری شان ہم کو نہیں معلوم. جسے معلوم ہو جائے گی نا کہ ہم کتنے قیمتی ہیں, ہم بہت قیمتی ہیں. کوئی بھی نبی کا امتی ہمارے نبی کی امت سے مقابلہ نہیں کر سکتا. ہمارے نبی کی امت سے افضل اعلیٰ ہو نہیں سکتا. ہمارے نبی کی امت تو میدان محشر میں نبیوں کی گواہی دے گی. اتنا بڑا مقام ہے ہمارا, اتنی بڑی شان ہے ہماری, اتنی بڑی عظمت ہے. ایسے نبی کے امت میں اللہ نے ہم کو پیدا فرمایا ہے کہ خود نبی ہمارے نبی کی امت میں پیدا ہونے کی دعا کرتے ہیں. اتنا بڑا مقام ہے ہمارا. اتنا بڑا مقام ہوتے ہوئے ہم رسول کی سنت کو لے جا کے جو گٹار میں ڈال دیتے ہیں, داڑھی نکال کے پھینک دیتے, حجاب نکال کے گٹار میں پھینک دیتے ہیں. اپنے مقام کو سمجھے. داڑھی کا حضور کی سنت ہے نہیں, بہت پیاری سنت ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس کے چہرے پہ داڑھی ہوگی قبر میں فرشتے عذاب کے آئیں گے, داڑھی دیکھ کے واپس چلے جائیں گے, عرض کریں گے کہ مولا میں اسے عذاب کیسے دے سکتا ہوں کہ جس کے چہرے پر تیرے محبوب کی سنت سجی ہوئی, جس کے چہرے پر تیرے محبوب کی سنت ہے, مولا ہم اس کو عذاب کیسے دیں. اللہ فرماتا ہے مجھے بھی حیا آتی ہے, اسے عذاب نہ دو تو اس کے چہرے پر میرے محبوب کی سنت داری ہے. ہمارا مقام سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم کس بلند و بالا امتی ہے. جس دن سمجھ جائیں گے نا دنیا و آخرت ہماری سدھر جائے گی. اور جس دن ہم سمجھ کر حضور کی محبت میں عابد بن جائیں گے, غلام رسول کا پٹا گلے میں ڈال دیں گے, وہ دن دور نہیں ہے. ساری دنیا پر پھر ہماری حکومت آئے گی, ساری دنیا پر پھر ہماری حکومت ہوگی. پیارے محترم اسلام بھائیوں, جو معجزے کا یہ جو معراج کا سفر ہے نا, یہ بھی ایک نبی کا معجزہ ہے. یہ سب کو حاصل تھوڑی ہے, اور معراج کرنا سب کے بس کی بات نہیں ہے. معراج کی رات ساتوں آسمان پر جانا, زمین سے آسمان پر جانا, کتنا لمبا سفر ہے, بہت لمبا سفر ہے. لیکن بیان کیا جاتا ہے جب حضور معراج کے لیے اپنے بہن کے گھر تشریف لے گئے, سارا جنت دوزخ سدرۃ المنتہا ساتوں آسمان پر سفر کر کے رب تعالیٰ کا دیدار کر کے واپس بھی آئے, تو جاتے وقت جیسا بستر گرم تھا آنے کے بعد بھی ویسے بستر گرم تھا. اور جو زنجیریں ہل رہی تھی دروازے کی, وہ زنجیریں ویسے ہی ہل رہی تھی. سارا معراج کا سفر ختم ہو گیا, ہزاروں سال کا سفر ہے, لیکن وہ زنجیر ہل رہی تھی. تو کتنا بڑا معجزہ ہے. اللہ نے سب کو سپورٹ کر دیا تھا. سورج اپنی جگہ پہ ٹھہر جا, چاند اپنی جگہ پہ تھم جا, اے دنیا کی ساری شے اپنی جگہ پہ تھم جاؤ. میں کسی اور کو نہیں, اپنے محبوب کو بلا رہا ہوں. میں اپنے محبوب کا اشتیاق ہوں, میں اپنے محبوب سے یہ دیکھنے کا دیدار کرنے کا اشتیاق ہوں. تو سارے کائنات کو روک دیا گیا اور حضور جا کر بھی آئے. پیارے محترم اسلام بھائیوں, جب تک دل میں رسول کی محبت نہیں ہوگی, معراج کا واقعہ, معراج کا سفر سمجھ میں نہیں آ سکتا. محبت ہونا لازم ہے. معراج کے سفر کو سمجھنے کے لیے محبت ہونا لازم ہے. اس لیے کہ پیارے محترم اسلامی بھائیوں, اللہ عز و جل کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے میرے نبی, رات بھر اتنی عبادت کرتے تھے. سیدہ ماں عائشہ صدیقہ فرماتی تھی یا رسول اللہ تھوڑا آرام بھی کر لیجیے. یا رسول اللہ روتے روتے رات بھر جگتے جگتے رات بھر آپ اتنے قیام سجدہ کرتے ہیں کہ آنسوں سے داڑھی تر ہو جاتی ہے. یا رسول اللہ تھوڑا آرام بھی کیجیے. یا رسول اللہ تھوڑا سو بھی جائیے, آپ تو معصوم ہیں, گناہ کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے. رسول اللہ آپ معصوم ہیں, نبیوں کے سردار ہیں, آپ گناہوں سے بری ذمہ ہیں, معصوم ہیں. رسول اللہ آرام بھی فرما لیجیے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرما کرتی تھی. لیکن حضور فرماتے تھے, عائشہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, ہے نا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. تو پیارے محترم اسلام بھائیوں, ساری رات جاگتے تھے, لیکن 27ویں رجب المرجب کو مزمل والی چادر لے کے سو گئے. پوچھنے والوں نے پوچھا, رسول اللہ سارا سال آپ رب کے لیے جاگتے تھے, اور جس دن 27ویں شب تھی آپ چادر اوڑھ کے سو گئے. آقا نے عرض کیا کہ سارا سال مجھے خدا کی ضرورت ہوتی تھی, اس رات خدا کو میری حاجت تھی, اس رات خدا مجھے بلانا چاہتا تھا. پیارے محترم, اس لیے کیسا راز ہے. یہ راز کو معراج کے سمجھنے کے لیے, ان واقعات کو سمجھنے کے لیے آپ کے دل میں رسول کی محبت اور رسول کا عشق ہونا ضروری ہے. انشاءاللہ شب معراج کے متعلق واقعات بھی آپ کو سننا ہے.